प्रेज द लॉर्ड। मैं पास्टर साइमन कामन, कोचर टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड डायरेक्टर टीओजी टीवी आपको रिजॉइसिंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन में वेलकम कहता हूं। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है। वेलकम टू द शो सर। रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन जो कि फाउंडर एंड चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड टीओजी टीवी को खुदा गुज़िश्ता 43 साल से अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहा है और वो एज अ बाइबल टीचर और सीनियर पास्टर के तौर पर टेंपल ऑफ गॉड चर्च लाहौर पाकिस्तान की खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। उनके साथ खादमों और सेलरीज की टीम भी खिदमत में मसरूफ है। आप उनके सरमन्स को पैम्फलेट के जरिए पढ़ सकते हैं और यूट्यूब के ऊपर जाकर आप टीओजी टीवी को सब्सक्राइब कर उसके जरिए टीचिंग, वर्शिप और सरमन के जरिए बरकत को हासिल कर सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप क्रिस्टोलॉजी मसीह के हवाले से मुख्तलिफ खुसूसी ट्रांसमिशंस देख रहे हैं और आज इस हवाले से ये 125 एपिसोड है जिसको आप देख रहे हैं और मेन टॉपिक है डिविनिटी एंड ह्यूमैनिटी और आज की टीचिंग होगी रिजरेक्शन एंड लाइफ, क़यामत और जिंदगी। आज की टीचिंग के हवाले से दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन होगा क्रिस्टोलॉजी में डॉक्ट्रिन ऑफ रिजरेक्शन एंड लाइफ का मुकाशफा बताएं और मार्था का यह कहना कि लाजर क़यामत पर जी उठेगा के बारे में मसीह का जवाब और पुराने अहद और नए अहद में मुर्दों को जिंदा करना और मसीह का मुर्दों में से जिंदा होना, इसका फर्क बताएं। इसी तरह दूसरा और आखिरी क्वेश्चन होगा इल्मुल मसीह में पहली क़यामत का क़यामत और जिंदगी जो मसीह है में मुकाशफा बताएं और दूसरी क़यामत का क़यामत और जिंदगी में ना होना, इसका फर्क बताएं। और पल्लूस का बीज सीड का मरना और जिंदा होना का क़यामत और जिंदगी में मसीह और कलीसिया के बारे में क्या मुकाशफा है। नाज़रीन, हम आज की टीचिंग के हवाले से एक रूहानी तलीमी चार्ट के क्लिप को देखेंगे, उसके बाद सवालात के जवाबात का आगाज होगा। जी नाज़रीन, आपने रूहानी तलीमी चार्ट के क्लिप को देखा। अब हम अपने पहले क्वेश्चन का आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से लेंगे। जी पास्टर। थैंक यू पास्टर साइमन। पहले चंद हवाला जात पढ़े जाएंगे, फिर बिलीवर्स आज के डॉक्ट्रिन को शेयर किया जाएगा। यूहन्ना की इंजील 11वां बाब 23वीं आयत से 26वीं आयत तक। यीशु ने उससे कहा, तेरा भाई जी उठेगा। मार्था ने उससे कहा, मैं जानती हूं कि क़यामत में आखिरी दिन जी उठेगा। और 25वीं आयत, यीशु ने उससे कहा, क़यामत और जिंदगी तो मैं हूं। जो मुझ पर ईमान लाता है गो वो मर जाए तो भी जिंदा रहेगा, और जो कोई जिंदा है वो मुझ पर ईमान लाता है वो अब तक कभी ना मरेगा। क्या तू इस पर ईमान रखती है? मुकाशफा 20वां बाब 5वीं-6वीं आयत। और जब तक ये 1000 बरस पूरे ना हो लिए बाकी मुर्दे जिंदा ना हुए। पहली क़यामत यही है, मुबारक और मुकद्दस वो है जो पहली क़यामत में शरीक हो। ऐसों पर दूसरी मौत का कुछ इख्तियार नहीं, बल्कि वो खुदा और मसीह के काहिन होंगे और उसके साथ 1000 बरस तक बादशाही करेंगे। पहला करंथियों 15वां बाब 22वीं-23वीं आयत। और जैसे आदम में सब मरते हैं वैसे ही मसीह में सब जिंदा किए जाएंगे, लेकिन हर एक अपनी अपनी बारी से। पहला फल मसीह, फिर मसीह के आने पर उसके लोग। पास्ट 7 बिलीवर्स क्रिस्टोलॉजी के हवाला से ग्रीक वर्ड क्रिस्टोस जिसका मतलब क्राइस्ट और ग्रीक वर्ड लॉजिया जिसका मतलब नॉलेज ऑफ क्राइस्ट या डॉक्ट्रिन ऑफ क्राइस्ट के हवाला से क्राइस्ट के बारे में, ऑन्टोलॉजिकल क्रिस्टोलॉजी में क्राइस्ट की डिविनिटी और ह्यूमैनिटी को देख रहे हैं। और फंक्शनल क्रिस्टोलॉजी के अंदर क्राइस्ट का तजस्सुम मिनिस्ट्री, उसका मरना, दफन होना, जी उठना, बाप के दाहिने हाथ बैठा है, सेकंड कमिंग में आने वाला है, 1000 साल बादशाही, अदालत और अब्दियत के बारे में जान रहे हैं। और आज की डॉक्ट्रिन रिजरेक्शन एंड लाइफ, क़यामत और जिंदगी। पास्ट 7 बिलीवर जैसा कि हवाला जात के अंदर पढ़ा गया, डॉक्ट्रिन रिजरेक्शन एंड लाइफ के हवाला से क़यामत और जिंदगी। और ये क्लेम और ये मुकाशफा यूहन्ना की अंजील के अंदर से जो पढ़ा गया है, और क्राइस्ट ने मार्था से बातचीत करते हुए ये दावा किया और मुकाशफा भी जाहिर किया कि क़यामत और जिंदगी तो मैं हूं। जो कोई मुझ पर ईमान लाता है गो वो मर जाए तो भी वो जिंदा रहेगा। मरियम मार्था का भाई लाजर, उसकी डेथ हो जाती है। जब क्राइस्ट वहां पर पहुंचता है तो क्राइस्ट और मार्था की जो बातचीत होती है, उस बातचीत के अंदर मार्था जो सबसे पहली बात क्राइस्ट से कहती है, अगर तू यहां होता तो मेरा भाई ना मरता।
تو کرائسٹ نے کہا تیرا بھائی جی اٹھے گا. تو مارتھا نے فوراً کہا ہاں وہ قیامت میں آخری روز جی اٹھے گا. تو پھر کرائسٹ جو جواب مارتھا کو دیتا ہے اور کلیم کرتا ہے اور مکاشفہ ظاہر کرتا ہے، تو کرائسٹ نے کہا کہ قیامت اور زندگی تو میں ہوں. تو یہ ریویلیشن جب اس کے اوپر ظاہر ہوا تو گویا مریم مارتھا کے پاس ریزوریکشن کی ایجوکیشن تھی، تبھی تو مارتھا نے یہ کہا ہاں وہ قیامت کے روز مردوں میں سے جی اٹھے گا. تو یہ تعلیم رکھتی تھی، پر کرائسٹ نے اس کے اوپر یہ ظاہر بات کی کہ قیامت اور زندگی تو میں ہوں. یہ مکاشفہ جو ریزوریکشن کے بارے میں ہے، لائف کے بارے میں ہے، تو گریک ورڈ ایناسٹیسس جس کا مطلب ہے ٹو رائز یا ریزوریکشن، قیامت یا جی اٹھنا، اور پھر گریک ورڈ زوئے جس کا مطلب ہے ڈیوائن لائف، زندگی. تو کرائسٹ نے جب یہ کہا قیامت اور زندگی میں ہوں، یعنی قیامت ہوگی پر قیامت اور زندگی تو میں ہوں. تو اب ایک بڑا جو ریولیشن اس کے درمیان پایا جاتا ہے. یقیناً بائبل مقدس کے اندر ہم قیامت کے بارے میں لرن کرتے ہیں کہ مردوں کی قیامت ہوگی، جس میں پہلی اور دوسری قیامت کے بارے میں تعلیم ملتی ہے. پر کرائسٹ یہاں اپنی ذات کی بابت پاسٹر سائمن بلیور یہ کہہ رہا ہے کہ قیامت میں ہوں، زندگی میں ہوں. تو ہمارے پاس جو آج ریولیشن کے اندر کرائسٹ کا یہ کلیم کہ کرائسٹ ہی ریزوریکشن ہے، اس کا مکاشفہ بلیورز آپ کے اوپر میں عیاں کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو بھید اور یہ کلیم ظاہر کیا گیا ہے جو ڈیوینٹی کے اندر، ہیومینٹی کے اندر، کرائسٹ کے تجسم کے اندر، اس دنیا کے اندر جب آتا ہے تو انٹولوجیکل کرسٹولوجی کے اندر یہ لرن کر رہے ہیں. تو یہ بہت بڑا ریولیشن ہے کہ کرائسٹ اپنی ذات کی بابت کہتا ہے کہ وہ قیامت ہے، جبکہ کرائسٹ تجسم کے اندر ہے اور تجسم میں اس نے اپنی جان صلیب پر قربان کی، مر گیا، دفن ہوا اور مردوں میں سے جی اٹھا. تو ہم قیامت المسیح پر بلیو کرتے ہیں کہ مردوں میں سے جی اٹھا، یعنی یسوع جس طرح جی اٹھا تو باقی مردے جو مسیح پر ایمان رکھتے ہیں وہ بھی جی اٹھیں گے. پر یہاں تو کرائسٹ نے کہا میں ہی قیامت ہوں، یعنی قیامت کا مطلب ہوتا ہے زندہ ہونا، جی اٹھنا. یہ زندہ ہونا، جی اٹھنا جو ریزوریکشن قیامت کی بات کی جاتی ہے، تو دنیا کا کنسیپٹ تو بلیورز قیامت کے بارے میں دو باتوں کے اوپر ہوتا ہے. وہ قیامت کے اندر ایک بڑی ڈسٹرکشن کو، بربادی کو دیکھتے ہیں، یعنی اگر کوئی بہت بڑا زلزلہ آ جائے، بہت بڑی ہلاکت ہو، بہت دنیا تباہ ہو رہی ہو، تو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس غم کا اظہار اس طرح کرتے ہیں کہ اس کے اوپر قیامت برپا ہوگی. تو وہ قیامت کو ڈسٹرکشن کے اندر لیتے ہیں. بائبل مقدس کے اندر جو قیامت کا مطلب ہے، اس کا مطلب ہے جی اٹھنا، زندہ ہونا. جب پہلی قیامت میں مردے جی اٹھیں گے تو وہ قیامت بھی ہوگی. پر کرائسٹ یہاں خود کلیم کر رہا ہے کہ میں قیامت ہوں، یعنی ریزوریکشن کی جب بات آئے گی تو یہ ایونٹ تو ہوگا، مگر کرائسٹ کی ذات جو یروشلم کے اندر خدمت کرنے کے لیے ہیومینٹی کے اندر آیا، ڈیوینٹی رکھتا ہے، تو کرائسٹ نے اپنی ذات کی بابت جو بات اور مکاشفہ ہم پر کھولا ہے، اور یہ مسیح قیامت المسیح ہے، یعنی وہ مردوں میں سے جی اٹھا ہے اور اب نہیں مرنے کا. پر کرائسٹ نے اپنی جان قربان کرنے سے پہلے یہ مکاشفہ جو کھولا ہے کہ قیامت اور زندگی میں ہوں، تو پھر قیامت کا مطلب کیا ہمارے سامنے آتا ہے. تو قیامت اور زندگی کے بارے میں دو باتیں آتی ہیں. قیامت جب جی اٹھنا ہے تو اس کا مطلب ہے کوئی مرتا ہے تو زندہ ہوتا ہے. تو کرائسٹ مر گیا، مردوں میں سے جی اٹھا، تو اس لیے مسیح کے اوپر قیامت ہوئی. اور جب ہم زندگی کی بات کرتے ہیں تو اس میں مرنا نہیں ہوتا، تو زندگی کا مطلب بھی لائف ہوتا ہے. تو جب یہ کہا جاتا ہے کہ قیامت اور زندگی میں ہوں، تو اس کا ایک ورڈ میں یہی معنی ہمارے پاس آتا ہے کہ کرائسٹ مر گیا اور مردوں میں سے جی اٹھا، یعنی وہ زندگی اپنے اندر رکھتا تھا. خدا کا بیٹا دوسرا اکنوم اپنی ذات کے اندر معمولی رکھتا، ڈیوینٹی رکھتا. تو وہ جب جسم کے اندر اپنی جان قربان کرتا ہے، 3 دن کے بعد وہ مردوں میں سے جی اٹھتا ہے، تو اس کا جی اٹھنا یہ بتاتا ہے کہ وہ مر گیا تھا. تو جب قیامت کی بات کرتے ہیں جی اٹھنا، تو وہ مردوں میں سے جی اٹھا. پر یہاں تو کرائسٹ اپنی ذات کی بابت کرتا ہے کہ وہ قیامت ہے، یعنی اس کا مطلب ہے وہ مر بھی جائے تو بھی وہ زندہ ہو جائے گا. تو ایسا ہی ہمیں ملتا ہے
कफारा की राह से जब यसु मसीह ने अपनी जान सलीब के ऊपर कुर्बान की और मर गया, दफन हुआ, तो फिर 3 दिन के बाद मुर्दों में से जब जिंदा होता है तो जी उठना ही क़यामत होता है। तो इसका मतलब है क़यामत के मानी के अंदर मरना और जी उठना दोनों ही पाए जाते हैं। जब हम क़यामत की बात करेंगे तो इसका मतलब है यीशु मसीह ने मेरे आपके लिए पास्टर सैमुअल बिलीवर जान कुर्बान की, मर गया, दफन हुआ और जी उठा। तो जब जी उठता है तो हम क़यामत के बाबत जानते हैं कि यीशु मसीह का मरना और जी उठना। तो क़यामत मरने के बाद जिंदा होने की बात कर रही है, तो इसमें दोनों चीजें पाई जाती हैं। और जब क्राइस्ट ने कहा जिंदगी में हूं, यानी क़यामत और जिंदगी में हूं, तो क़यामत के मानी के अंदर तो मरना जी उठना है। और जब जिंदगी लाइफ की बात की जा रही है तो इसमें मौत नहीं है। तो ये डेफिनेशन खोली गई है। मार्था से ये कहा गया कि जो मुझ पर ईमान लाता है गो वो मर जाए तो भी जिंदा रहेगा। तो ये क़यामत का मानी आ गया। और आगे जिंदगी के बारे में कहा गया, और जो जिंदा है वो अब तक ना मरेगा, तो जिंदगी का मानी भी दे दिया। तो गोया इस डेफिनेशन के अंदर जो मार्था से की गई है कि जो मुझ पर ईमान लाता है गो वो मर जाए तो भी जिंदा है, तो ये क़यामत की बाबत है। यानी एक ईमानदार मर जाए तो वो जिंदा होगा, क्योंकि क़यामत के मानी के अंदर ही ये दोनों बातें पाई जाती हैं। और फिर और जो मैं मानी इसका मुकाशफा जो बिलीवर्स आपके सामने रखना चाहूंगा क़यामत के हवाला से, कि जब क्राइस्ट ने कहा कि क़यामत मैं हूं, तो इसका मतलब है कि मैं आप जब मुर्दों में से जी उठेंगे, जो ईमानदार रहलत कर गए हैं और क्राइस्ट के आने पर वो जी उठेंगे, तो गोया उनका जिंदा होना जो है ये क़यामत की बदौलत है। तो जब क्राइस्ट ने कहा क़यामत मैं हूं, तो इसका मतलब है ईमानदार का जिंदा होना थ्रू क्राइस्ट है, यानी थ्रू क़यामत के हम मसीह पर ईमान लाकर जिंदा हो गए हैं। और जो हवाला पढ़ा गया पहला कुरिन्थियों 15वें बाब के अंदर कि आदम में सब मरते हैं पर मसीह में सब जिंदा किए जाते हैं। चूंकि मसीह क़यामत है, पास्टर साइमन बिलीवर और बिलीवर्स ये मुकाशफा नोट करें, जब क्राइस्ट क़यामत है तो मेरा आपका रूहानी तौर पर जिंदा होना, जिस्मानी तौर पर मुर्दों में से जिंदा होना, ये पहली क़यामत के ऊपर होगा। पर रूहानी तौर पर जो जिंदा होना है ये बहुत बड़ा मुकाशफा है कि ये मसीह की बदौलत है। तो जब हम रूहानी तौर पर जिंदा हुए तो ये क़यामत है, हमारा मुर्दों में से जी उठा। आदम में मरते हैं, मसीह में जिंदा किए जाएंगे। तो मसीह में जिंदा तभी होंगे जब मसीह क़यामत है। तो मसीह ने ये क्लेम किया कि वो क़यामत है, तो क़यामत और जिंदगी मैं हूं। तो यीशु मसीह जिंदा करता है, वो है ही क़यामत। तो बेशक उसका बदल भी मुर्दों में से जी उठा, मगर मुझे आपको जो उसने जिंदा किया है, तो ये हमारा जिंदा होना थ्रू क्राइस्ट है, यानी थ्रू क़यामत, यानी थ्रू रेजरेक्शन। जो क्राइस्ट का क्लेम है क़यामत, उस पर ईमान लाने से मेरा आपका जिंदा होना है रूहानी तौर पर। और जो फिर ईमानदार रहलत कर गए हैं वो पहली क़यामत में जी उठेंगे। तो ये क्राइस्ट के सबब से जो क़यामत है वो जी उठना है। तो जी उठने का मुकाशफा, जो मर जाए मसीह पर ईमान लाता है वो जिंदा रहेगा, जिंदा होगा। तो हमारे पास जब लाजर की ये डेथ होती है, तो जब लाजर बीमार था पास्टर साइमन बिलीवर्स, तो क्राइस्ट बैतनिया में जाता, तो मरियम मार्था लाजर के घर में जाता। तो ये फैमिली मसीह को बहुत प्यार करती थी और मरियम कलाम को जानती थी, स्टडी करती थी, और मार्था भी मसीह को बहुत प्यार करती थी और सारा खाने पीने का इंतजाम मार्था करती थी। मगर तालीम से भी भरपूर मार्था वाकिफ थी, तभी तो उसने कहा कि मेरा भाई लाजर क़यामत के रोज जी उठेगा। तो उसके पास ये सारी डॉक्ट्रिन थी और लाजर बड़ी खामोशी के साथ बैठकर तालीम को हासिल करता था। और जब लाजर बीमार हो गया तो क्राइस्ट यहूदिया से बाहर था और मरियम मार्था ने ये पैगाम मैसेज भेजा क्राइस्ट को कि लाजर बीमार है तो आकर उससे वो शिफा दे। तो क्राइस्ट जहां पर था वहां पर और 2 दिन रहा। फिर क्राइस्ट ने शागिर्दों से कहा हमारा दोस्त लाजर सो गया है, आओ उसे जगाने जाएं। फिर क्राइस्ट ने ये मेंशन कर दिया कि वो मर गया है, हम उसे जिंदा करने के लिए जाएं, जगाने के लिए जाएं। तो ये बीमारी मौत की नहीं है, यानी हमारा भाई लाजर सो गया है, हमारा दोस्त लाजर सो गया है। जब क्राइस्ट पहुंचता है यहूदिया में, यरूशलेम में पहुंचता है, तो बैतनिया यरूशलेम से 2 मील के फासले पे थी। तो इसका मतलब है क्राइस्ट यहूदिया से बाहर था, यहूदिया में आया, यरूशलेम के अंदर आया, तो फिर बैतनिया के अंदर गया।
تو جب بیتھنیا میں جانے لگا تو راستے ہی کے اندر لوگوں نے بتا دیا کہ کرائسٹ آ رہا ہے، تو مارتا جو تھی وہ بھاگی ہوئی کرائسٹ سے ملنے کے لیے گئی، مگر مریم گھر کے اندر ہی بیٹھی رہی، کیونکہ بہت سے یہودی فریسی وہاں پر ان کو تسلی دینے کے لیے آ رہے تھے۔ مارتا نے جو بات پہلے بھی میں نے بتائی، کرائسٹ سے فوراً بات کی کہ اگر تو یہاں پر ہوتا تو ہمارا بھائی نہ مرتا۔ تو کرائسٹ نے کہا کہ تمہارا بھائی جی اٹھے گا، تو وہ کہنے لگی کہ وہ قیامت کے روز جی اٹھے گا۔ تو کرائسٹ نے کہا ہاں، قیامت و زندگی میں ہوں، یعنی یسوع مسیح پر ایمان لانے والے۔ اور یہی کرائسٹ نے مارتا سے کہا کیا تو اس پر ایمان لاتی ہے؟ تو اس نے کہا میں ایمان لاتی ہوں۔ تو کرائسٹ پر ایمان لانے والے کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے، یعنی وہ قیامت بھی ہے۔ جب ہم قیامت کے معنی کے اندر، ریزریکشن کے معنی کے اندر پاسٹر سیمن بلیورز ٹیمپل آف گاڈ کی کلیسیا ایمان رکھتے ہیں، قیامت اور زندگی، تو یہ دونوں ایک ہی باتیں ہیں۔ یعنی قیامت کے معنی کے اندر مرنا جی اٹھنا ہے، زندگی کے معنی کے اندر اس میں موت نہیں ہے۔ تو یسوع مسیح قیامت اور زندگی ہے، مر گیا، مردوں میں سے جی اٹھا، ہمیشہ زندہ رہے گا۔ یعنی یہ معنی قیامت اور زندگی کا جو بھید اور مکاشفہ اور کلیم کرائسٹ نے کہا میں ریزریکشن ہوں، قیامت ہوں، تو قیامت کے بارے میں کرائسٹ نے مارتا سے کہا میں قیامت ہوں، یعنی مجھ پر ایمان لانے والے وہ زندہ ہو جاتے ہیں، تو روحانی طور پر بھی زندہ ہو جاتے ہیں اور مردوں میں سے بھی زندہ ہو جاتے ہیں، جسمانی طور پر بھی، یعنی روحانی جسمانی دونوں طور سے ایک مردہ زندہ ہو جائے گا، چاہے وہ روحانی ہو جسمانی ہو، تھرو کرائسٹ ہی یہ عمل ہوگا۔ تو کرائسٹ نے مارتا سے یہ بات کہی۔ مارتا بھاگی گئی اور اس نے جا کے مریم کو کہا کہ استاد یہاں پر ہے، یعنی استاد پہنچ گیا ہے۔ تو پھر مریم بھی فوراً ان یہودیوں کو چھوڑ کر اس کو تسلی دینے کے لیے آئے تھے، وہ مسیح کے پاس آئی اور مسیح سے اسے بھی یہی کویسچن کیا کہ اگر تو استاد یہاں پر ہوتا تو ہمارا بھائی نہ مرتا۔ کرائسٹ نے انہیں کہا کہ تم نے اسے کہاں رکھا ہے؟ وہ اسے لازر کی قبر کے اوپر لے گئے۔ تو وہاں پر جب کرائسٹ پہنچتا ہے اور پہنچنے سے پہلے راستے میں باتیں ہو رہی ہیں، تو وہ یہودی کہنے لگے جس نے اندھوں کی آنکھیں کھولی کیا یہ مردے کو زندہ نہیں کر سکتا تھا؟ تو لکھا ہے کہ جب وہ آیا تو اس وقت بھی ان لوگوں کے بارے میں رنجیدہ ہوا، تو کرائسٹ نہایت رنجیدہ ہوا کیونکہ وہ اعتقاد کے اندر نہیں آ رہے تھے۔ تو کرائسٹ ان کو دیکھ کر رنجیدہ ہوا، گھبرایا، یعنی کہ یہ سمجھ نہیں رہی میری باتوں کو کہ قیامت ان کے بیچ میں موجود ہے اور یہ موت کی بابت چرچا کر رہے ہیں کہ اس میں سے تو اب بدبو آ رہی ہوگی، وہ تو 4 دن کا مردہ ہے۔ اور یہ 4 دن کا مردہ بھی کرائسٹ اس لیے زندہ کرنے کے لیے آیا کیونکہ ایک متھ یہودیوں کے ہاں پائی جاتی تھی کہ کوئی مر جائے تو 3 دن تک اس کی روح قبر کے چوگرد پھرتی رہتی ہے، شاید وہ جی اٹھے۔ پر کرائسٹ 3 دن کے بعد یعنی چوتھے دن 4 دن کے مردے کو لازر کو اس لیے زندہ کیا کہ ان کی متھ کو باطل کرے، اور 4 دن کا مردہ لازر زندہ جب ہوگا تو وہ جان جائیں گے کہ یسوع مسیح کتنا قدرت والا ہے، اور اس میریکل سے پھر ان کو یہ معلوم پڑے گا کرائسٹ کی ریزریکشن کہ کرائسٹ قیامت اور زندگی خود ہے۔ تو جب یہ باتیں کر رہا ہے اور کرائسٹ ان کی باتوں کو جو کم اعتقادی کی تھی، کرائسٹ رونے لگا، تو زیادہ تر لوگ یہ بات لیتے ہیں، اور اس وقت بھی یہودی یہ کہنے لگے کہ کرائسٹ جو رو رہا ہے تو کرائسٹ کو لازر کتنا عزیز تھا، یقیناً عزیز تھا، پر کرائسٹ اس کی موت کے اوپر نہیں رو رہا، وہ تو اسے زندہ کرنے کے لیے آیا ہے۔ وہ رنجیدہ ہے، وہ رو رہا ہے کہ ان کو معلوم نہیں پڑ رہا کہ خدا کا بیٹا یسوع مسیح، خدا کا بیٹا مسیح جو قیامت و زندگی ہے، جو زندگی دیتا ہے، وہ ان کے بیچ میں موجود ہے، پر یہ کم اعتقادی میں آ رہے ہیں اور مختلف باتیں بنا رہے ہیں کہ اگر یہاں ہوتا تو نہ مرتا، یہ لازر کو زندہ کر سکتا تھا، اس نے بہت معجزات کیے۔ تو کرائسٹ جب پھر قبر پہ پہنچتا ہے تو مارتا کہتی ہے کہ اسے تو 4 دن ہو گئے ہیں، اب تو اس میں سے بدبو آ رہی ہوگی۔ کرائسٹ نے کہا تم پتھر کو ہٹاؤ۔ تو یہ پتھر کا جو ہٹانا ہے، یہ ان کے اوپر بتانا ہے کہ کچھ رونما ہونے کو ہے۔ جس طرح کرائسٹ مردوں میں سے جی اٹھا تو پتھر لٹک گیا، تو اب یہاں پر کہا گیا کہ پتھر کو ہٹاؤ۔ اب یہاں بھی ایک پرابلم تھی کہ قبروں کو چھونے والے، مردے کو چھونے والے، وہ شام تک ناپاک ہو جاتے تھے، تو نہ جانے ان کے اندر کیا کیا باتیں چل رہی تھی۔
मगर जब क्राइस्ट ने कहा पत्थर को हटाओ तो उन्होंने फिर पत्थर को हटाया। जब पत्थर को हटाया तो फिर क्राइस्ट ने बुलंद आवाज के साथ ये कहा, पुकारा, लाजर निकल आ। तो ये कहना निकल आ, तो गोया क्राइस्ट जो क्यामत है उसने जब कहा निकल आ तो क्यामत यीशु मसीह है। तो लाजर क्यामत की वजह से, क्राइस्ट की वजह से वो मुर्दों में से जी उठा, यानी बाहर निकल आया। तो बाहर निकलना यही तो रिजरेक्शन का मानी है, टू राइज। तो जब क्यामत जो क्राइस्ट खुद है उससे पुकारा, बाहर निकला, तो वो मुर्दों में से जी उठा। तो ये एक बहुत बड़ा मिरेकल हुआ। तो क्राइस्ट ने अपनी जात जो क्यामत है उसकी बाबत इस इवेंट के ऊपर जो 4 दिन का लाजर मुर्दा था, ये क्लेम तब किया। उससे पहले भी बहुत से मुर्दे जिंदा किए, पर जब 4 दिन का मुर्दा जिंदा किया, ये एक अनोखी बात थी। यहूदी ये कभी सोच भी नहीं सकते थे। तो गोया उनके अंदर ये तालीम डालनी थी, बिठाना था कि ये यीशु मसीह खुदा का बेटा है जो 4 दिन का मुर्दा जिंदा करता है। तो गोया 4 दिन का हो या अब हजारों सालों का हो, इसका जो मानी हमारे पास यही बनता है कि रूहानी तौर पर जो आदम में मरते हैं वो भी मसीही के सबब से रूहानी तौर पर जी उठते हैं, और जो कब्रों से जिंदा होंगे ये मसीही की वजह से, क्योंकि यीशु मसीह क्यामत और जिंदगी है। यानी क्यामत का इवेंट मसीह की बदौलत है जो क्यामत है। तो हमारे पास जो रेवलेशन जो आज रिजरेक्शन और लाइफ के बारे में है, ये क्लेम ये बताता है कि क्राइस्ट ही रिजरेक्शन है। हालांकि यीशु मसीह जब मर जाता है, मुर्दों में से जी उठता है, तो उसका जी उठना भी क्यामत है, पर यीशु मसीह खुद क्यामत है इसलिए मुर्दों में से जी उठा। तो क्राइस्ट के बारे में ज़बूर 16 में पास्टर साइमन बिलीवर्स ये बात आई है, उसके बदन को पाताल में रहने ना देगा और उसके बदन को सड़ने की नौबत ना आएगी। इसलिए सड़ने की नौबत नहीं आएगी, इसलिए पाताल में नहीं रहेगा, क्योंकि वो है ही क्यामत। और क्राइस्ट ने यूहन्ना की इंजील में कहा, मुझे जान देने का भी इख्तियार है और उससे फिर वापस लेने का भी इख्तियार है। और क्यामत का यही मानी है कि वो मर जाए तो भी जिंदा हो जाएगा। इसलिए जो कफारा क्राइस्ट ने मेरे आप के लिए दिया, क्योंकि वो क्यामत है ही क्यामत, यानी अपने अंदर जिंदगी रखता है, वो मर जाए तो भी वो जी उठेगा। तो ऐसा ही हुआ। तो जब मैं आप क्राइस्ट पर ईमान रखते हैं तो यही असूल हमारी जिंदगी में भी ठहरा दिया गया है। अगर कोई यीशु मसीह पर ईमान लाता है, गो वो मर जाए तो भी जिंदा होगा। क्राइस्ट जो रिजरेक्शन है उसके सामने मौत कोई चीज नहीं है। वो मर भी जाएगा तो भी जी उठेगा, और अगर वो जिंदा है तो ना मरेगा, यानी रूहानी तौर पे भी ना मरेगा, और अगर मर गया तो भी जिंदा होगा। तो क्यामत और जिंदगी के मानी के अंदर क्राइस्ट की क्रूसिफिक्शन और अब्दुल आबाद जीना है। इसलिए बाइबल मुकद्दस के अंदर जब हम गैर कौमों के अंदर देखते हैं तो गैर कौमें जो आदम में मर गई थी, बल्कि सारी दुनिया गुनाह में मर गई थी, जिसमें यहूदी भी गैर यहूदी भी, ये सारे ही आदम के सबब से मर गए। पर मसीह के जरिए गैर कौमें तो ईमान ले आई हैं, और मैं आप पास्टर साइमन बिलीवर्स, टेंपल गॉड की कलीसिया, दुनिया के मुकद्दसीन और लोग निजात पा रहे हैं, रूहानी तौर पर जिंदा हो रहे हैं, यानी उनके ऊपर क्यामत हो गई है रूहानी तौर पर, क्योंकि क्यामत मसीह है। मसीह पर ईमान लाने से ही हम रूहानी तौर पर मुर्दों में से जी उठते हैं। और फिर जब कोई एक ईमानदार रहलत कर जाए, वो मुकद्दसों की उस क्यामत के अंदर जी उठेगा। तो क्राइस्ट की क्लेम रिजरेक्शन की बाबत ये सिर्फ एक इवेंट नहीं है, क्राइस्ट की जात है जो क्यामत है, जी उठना है, इसलिए वो मर गया और मुर्दों में से जी उठा और हमारे लिए क्यामत ठहरा, यानी इस दुनिया के अंदर आया मुझे आपको जिंदा करने के सबब से हम ईमान लाते हैं कि क्राइस्ट क्यामत है, यानी वो क्यामत ठहरा है। और मुर्दों में से जब वो खुद जी उठा तो वो क्यामत और मसीह, क्योंकि वो है ही क्यामत, इसलिए वो मुर्दों में से जी उठा। तो ये बिलीवर्स एक बहुत बड़ा रेवलेशन है जो रिजरेक्शन की बाबत है। इसलिए हम हमेशा अपनी जिंदगी के अंदर तसल्ली रखें। पर अभी यहूदी जो है वो ईमान नहीं लाए, और हिजकिय्याह की किताब के अंदर उसे फिराया गया हड्डियों की वादियों के अंदर, यानी इज़राइल भी निजात पा जाएगा जो हड्डियों की वादियों के अंदर हड्डियां पड़ी हैं। यानी इज़राइल अभी ईमान नहीं लाया, यीशु मसीह के आने पर उन्होंने रिजेक्ट कर दिया और अभी तक वो ईमान नहीं ला रहे। मगर कुछ यहूदी ईमान ले आए हैं, मगर इज़राइल जब सब निजात पा जाएंगे
تو گویا ان کا مردوں میں سے جی اٹھا. یہ حزقیل کی کتاب میں حزقیل کو کہا گیا، اب خدا نے کہا کیا حزقیل یہ ہڈیاں زندہ ہو سکتی ہیں؟ تو اس نے کہا خدا تو ہی جانتا ہے. تو پھر خدا نے اس کو بتایا کہ اس کے اوپر دم پھونک اور یہ ہڈیاں جی اٹھیں گی، یعنی یسوع مسیح کے کلام سے، روح القدس کی قدرت سے. اسرائیل بھی ایمان لے آئے گا، جس کے لیے ہم پچھلی بارش کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں. تو جب اسرائیل نجات پائے گا، وہ ہڈیوں کی وادیاں جس طرح غیر قومیں زندہ ہوگی مسیح کے ذریعے سے، اسی طرح وہ مسیح پر ایمان لا کر جی اٹھیں گی، کیونکہ کرائسٹ جو ہے، مسیح جو ہے، وہ ریزریکشن ہے. تو ہمارا روحانی جی اٹھنا اور جو رحلت کر جاتے ہیں جسمانی طور پر پہلی قیامت میں جی اٹھنا، یہ کرائسٹ کی بدولت ہے. تو گویا یہ ہمارے پاس جو کرائسٹ کا ریویلیشن پاسٹر سیمن بلیورز کے ریزریکشن لائف کے حوالہ سے ہے، تو کرائسٹ ایک ایونٹ نہیں ہے قیامت، کرائسٹ کی ذات ہی قیامت ہے، ریزریکشن ہے، جس پر ایمان لانے والے جی اٹھتے ہیں. تو گویا پاسٹر سیمن، آپ میں ہم روحانی طور پر تھرو کرائسٹ ایمان لا کر مردوں میں سے روحانی طور پر جی اٹھے ہیں، اور سب ایماندار پہلی قیامت میں جب جی اٹھیں گے تو یہ بھی کرائسٹ کی ہی بدولت ہوگا. تو یسوع مسیح جب قیامت ہے تو ہمارے پاس یہ واضح بات آ جاتی ہے کہ یسوع مسیح قیامت ٹھہرا جو مردوں میں سے روحانی طور پر جی اٹھے. اور لازر کو زندہ کرنے کے اوپر جب یہ بات کہی جا رہی ہے تو اپنا قیامت ہونے کا اعلان کیا ہے، جس کی وجہ سے پھر یہودی اس وقت ایمان لائے کہ 4 دن کا لازر جی اٹھا. بہت بڑا یہودیوں کا گروپ، بہت لوگ ایمان لے آئے. پھر شاہانہ جلوس میں جب کرائسٹ بادشاہ ہونے کا اعلان کرتا ہے تو اس سے پہلے یہی میریکل ہوا. تو کرائسٹ نے اس شاہانہ جلوس سے پہلے ریزریکشن کا، قیامت کا اعلان کیا. پھر وہ اپنی جان مصلوبیت کی طرف لے کر گیا تاکہ دنیا کو پتہ چل جائے جو لازر کو زندہ کرنے والا ہے. اس نے کہا ہے کہ وہ مردوں میں سے جی اٹھے گا. تو ایسا ہی ہوا کہ یسوع مسیح مر گیا، مردوں میں سے جی اٹھا. جب ہم کرسٹولوجی کی ایجوکیشن لے رہے ہیں تو کرائسٹ قیامت المسیح ہے جو مردوں میں سے جی اٹھا، پر اس کی ذات ہی قیامت ہے. اس پر ایمان لانے والے مردوں میں سے جی اٹھتے ہیں روحانی طور پر بھی، اور لازر کو جس طرح اس نے زندہ کیا، کیونکہ یسوع ہی قیامت ہے. اور اس نے کہا باہر نکلا، تو گویا یہ کہنا ہی، یہ قیامت جو ہے وہی کہہ سکتا ہے. اور موت اسی کا ڈر مانتی ہے، موت قیامت سے ہی بھاگتی ہے. جی اٹھے کی قدرت رکھنے والے اور جو ہے ہی قیامت. تو ہمارے پاس جو کرائسٹ کا کلیم اور یہ ریویلیشن ہے کہ کرائسٹ نے کہا قیامت اور زندگی میں ہوں، تو ہمارے پاس جو تعلیم آتی ہے، ڈاکٹرن آتی ہے، ہم خدا کے شکر کرتے ہیں کہ کرائسٹ کی ذات ہی ریزریکشن ہے. اور پھر جو کویسچن کیا گیا کہ مردوں کو زندہ کرنا اور مسیح کا مردوں میں زندہ ہونا کا فرق کیا ہے، اس کے اوپر میں بات کروں گا. پاسٹر سیمن بلیورز، تو ہمارے پاس جو کویسچن کیا گیا کہ زندہ کرنا کیا ہے اور زندہ ہونا میں فرق، تو ہمیں یہ کرائسٹ کی ریزریکشن سے ہی پتہ چلتا ہے. جب کرائسٹ مردوں میں سے جی اٹھا، اور کرائسٹ نے بھی نیو ٹیسٹمنٹ کے اندر مردوں کو زندہ کیا، پر اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر بھی مردے زندہ ہوئے. جس طرح ایلیا نے بیوہ کے بیٹے کو مردوں میں سے زندہ کیا، الیشا نے شونیمی عورت کے بیٹے کو زندہ کیا. تو یہ زندہ کرنا خدا کی قدرت سے ہے، خدا کے یہوہ کے نام سے اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر یہ میریکل ہوئے ہیں. اور جب ایلیا مردہ زندہ کرتا ہے یا الیشا مردہ زندہ کرتا ہے، تو وہ مردوں کا زندہ ہونا ان کو کیا گیا تھا، وہ مر گئے تھے. تو وہ مسیح کی وجہ سے، یعنی ایمان لا کر ابھی زندہ ہونا، یہ گڈ نیوز اس وقت نہیں تھی. وہاں اس وقت ابھی تو وہ اولڈ نیچر کے اندر ہے. اور جو شونیمی عورت کا بچہ زندہ کیا گیا، اور جو ایلیا نے جو ساربت کی بیوہ کے بیٹے کو زندہ کیا، تو غیر قوموں کا تھا، وہاں بھی اولڈ نیچر پائی جاتی تھی. اور اسرائیلی جو بے شک شریعت پر ایمان رکھتے تھے، پر آدم کی اولڈ نیچر ڈیتھ ان کے ساتھ ساتھ آ رہی تھی، جو ان کی جبلت کے اندر، نیچر کے اندر آ چکی تھی، وہ سنر تھے. پر یہ میریکل کا ہونا جو ہے، یہ معجزہ ہے کہ خدا نے معجزہ کر کے ان بچوں کو زندہ کیا. اور بائبل مقدس میں عبرانیوں کے خط میں بھی لکھا ہے کہ عورتوں نے اپنے مردوں کو زندہ پایا. تو یہ اس قدرت سے ایمان لانے کے سبب سے شونیمی عورت کے گھر میں یا سارپت کی بیوہ کے گھر کے اندر میریکل ہونا، تو یہ زندہ کیے گئے ہیں. اور وہ پھر ان کے بعد بھی ان کو مرنا تھا، مر گئے.
क्योंकि उनके अंदर वो जिंदगी नहीं थी जो मसीह वाली जिंदगी है, जिसके ऊपर रेजरेक्शन के ऊपर आज तालीम दी जा रही है। इसलिए जिंदा जो करना है, ये फर्क है। ये ओल्ड नेचर में रहता हुआ शख्स भी जिंदा हो सकता है, क्योंकि ये मौजज़े के तौर पर उसको जिंदा किया गया है ताकि वो ईमान लाए कि खुदा की जात के ऊपर ईमान लाए, नबी की नबूवतों के ऊपर, कलाम के ऊपर ईमान लाए और बुत परस्ती और गैर कौमों से निकल जाए, दुनिया से निकल जाए। तो जब न्यू टेस्टमेंट के अंदर हम देखते हैं तो क्राइस्ट ने मुर्दों को जिंदा किया, पतरस ने मुर्दे को जिंदा किया। तो जब क्राइस्ट मुर्दों को जिंदा करता था तो उसने भी एक बेवा के बेटे को जिंदा किया, फिर याइर की बेटी को भी उसने जिंदा किया। ये भी ओल्ड नेचर के अंदर थे। पर जब लाजर को जिंदा किया गया, लाजर ये ईमानदार था, मसीह पर ईमान ला चुका था, पर इसका भी जिंदा होना जो ये अब्दियत के लिए नहीं था, ये भी एक मिरेकल था। मगर ये लाजर का जो मिरेकल था, यहां पर लाजर भी खुद जिंदा नहीं हुआ, इसको क्राइस्ट ही ने जिंदा किया। और इन तमाम जो मुर्दों में से जी उठ रहे हैं, इनमें फर्क पाया जाता है। तो जो फर्क बयान किया गया है कि जब जिंदा किया जाता है तो वो अपने अंदर जिंदगी वाली वो कुदरत नहीं रखते, मगर जो मसीह पर ईमान रखने वाले हैं वो अपने अंदर ये जिंदगी वाली, वो मर भी जाएं तो भी जिंदा रहेंगे, ये भी तालीम दी गई है। तो हमारे पास जो जिंदा करना या जिंदा होना है, तो जिंदा जितने भी किए गए हैं ये नबियों ने या यीशु मसीह ने या रसूलों ने किए हैं। तो यीशु मसीह का जिंदा करना भी ये उनके लिए मौजज़े थे, पर यीशु मसीह का खुद मुर्दों में से जिंदा होना ये फर्क है। यीशु मसीह चूंकि क़यामत है, इसलिए मौत उसको अपने कब्जा में नहीं रख सकती, क्योंकि वो है ही रेजरेक्शन। इसलिए खुदा ने अपने बेटे को कफारे के लिए भेजा कि वो कफारा भी दे, गुनाह भी उठाए और फिर मुर्दों में से भी जी उठेगा, क्योंकि वो है ही रेजरेक्शन, वो है ही जिंदगी। और क्राइस्ट ने यही कहा कि मैं मर गया था, देखो अब जिंदा हूं, और देखो अब अब्दुल आबाद जिंदा रहूंगा, अव्वल और आखिर मैं हूं। तो क्राइस्ट जब क़यामत और जिंदगी है, तो इसका यही मतलब है कि मैं मर गया था, जिंदा हूं, देखो अब्दुल आबाद जिंदा रहूंगा, यानी क़यामत और जिंदगी जिंदा रहूंगा। और यही अव्वल और आखिर, यही कुदरत का, यही डिटी का होना जो हमारे सामने आता है। और फिर जब ये आयत पढ़ी गई कि पहले कुरिन्थियों 15 बाब के अंदर से कि आदम में सब मरते हैं और मसीह में सब जिंदा किए जाएंगे, फिर लिखा है हर एक अपनी अपनी बारी पर, पहला फल मसीह, फिर मसीह के आने पर उसके लोग। तो गोया यीशु मसीह पहला फल इसलिए कि वो है ही रेजरेक्शन, वो मुर्दों में से जी उठा। और जब हम कफारा पर ईमान रखते हैं, यीशु मसीह ने अपनी जान सिर पर कुर्बान की और यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा। ज़बूर 16 के मुताबिक के उसके बदन को पताल में ना रहने दिया जाएगा, ना उसके बदन को सड़ने की नौबत आएगी, क्योंकि वो सड़ ही नहीं सकता, वो जिस्म कब्र में रह ही नहीं सकता, क्योंकि वो है ही क़यामत है। तो क़यामत रखने वाले जिंदा रहते हैं, जो हमारे पास मानी आता है। तो वो तो जिंदा किए गए ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर और न्यू टेस्टमेंट के अंदर भी जिंदा किए गए, पर मैं आप रूहानी तौर पर अब जिंदा हो चुके हैं। यानी हमारा जो जिंदा होना है अभी तो रूहानी तौर पर है। जब यीशु मसीह आएगा, वो जो पहली क़यामत के ऊपर मुर्दे जी उठेंगे, सेकंड कमिंग के ऊपर, मसीह के आने पर वो जो मुर्दों में से जिंदा होना है, वो उसी तरह जिंदगी रखना जिस तरह यीशु मसीह के अंदर जिंदगी है, उस पर ईमान लाने वाले भी उसी तरह अपने अंदर जिंदगी रखते हैं। तो गोया रूहानी तौर पर हम जिंदा हैं, ये उसी तरह है जो खुदा की जिंदगी हमारे अंदर है। और ये कहा गया जो मुझ पर ईमान लाता गो वो मर जाए, यानी मरने के बावजूद भी हम जिंदा रहते हैं। यही क़यामत का मानी है कि वो मर जाए तो भी जिंदा है, इसलिए क्राइस्ट मर गया, जी उठा, वो है ही क़यामत। क़यामत वाले मौत से नहीं डरते, तो गोया मौत की हालत में भी वो क़यामत अपने अंदर रखते हैं और किसी वक्त भी वो जिंदा हो जाएंगे। क्राइस्ट तो 3 दिन के बाद जिंदा हुआ, मगर ईमानदार है वो क्राइस्ट की आमद के ऊपर जिंदा होंगे, तो किसी वक्त भी जिंदा वो कर सकता है, क्योंकि वो अपने अंदर रेजरेक्टेड लाइफ रखते हैं मसीह पर ईमान लाकर, मगर हर एक अपनी अपनी बारी पर। तो इसलिए मसीह जो है ये मुर्दों में से जो जिंदा होना है वो है ही क़यामत। तो अगर कोई खुद से जिंदा हो रहा है
تو یہ مردوں میں سے زندہ ہونا کرائسٹ کے اوپر ہے. پر باقی مردے جو اولڈ ٹیسٹمنٹ کے تھے، نیو ٹیسٹمنٹ کے، ان کو زندہ کیا گیا ہے. تو گویا زندہ جب کیا گیا ہے تو ابھی ان کے اندر اولڈ نیچر پائی جاتی ہے. اور اگر لازر کو زندہ کیا گیا تو وہ ایمان تو لے آیا. یسوع نے ابھی جان قربان نہیں کی تھی، پر وہ ایمان لے آئے تھے، اس لیے لازر جو ہے مردوں میں سے جی اٹھا. اور وہاں پر یہ تعلیم اور کلیم اور مکاشفہ ظاہر کر دیا گیا کہ جو مجھ پر ایمان لاتا ہے گو وہ مر جائے تو بھی زندہ رہے گا. تو اب تو لازر وہاں زندہ ہو گیا. اس کا مطلب ہے لازر اگر مر بھی جائے دوبارہ تو بھی وہ زندہ ہے. اب کی حالت جو وہ زندہ ہوا ہے، اب ان کے درمیان ایمان کا گراف اور تعلیم ریزریکشن کی اور آ گئی ہے. پہلے وہ ایونٹ کے اوپر بلیو کرتے تھے کہ قیامت کے روز جی اٹھے گا، پر جب کرائسٹ نے کہا قیامت و زندگی میں ہوں، تو لازر 8 دن کا جو مردہ ہے یہ جو زندہ ہوا، تو اب ان کے اوپر یہ اعاں ہوا ہے، یہ مکاشفہ کھل گیا ہے کہ کرائسٹ جو مردے زندہ کرتا ہے وہ ہے ہی قیامت. اس کا مطلب ہے کہ یسوع مسیح مر گیا، مردوں میں سے جی اٹھا. یہ تو بعد میں ان کو یہ پتا چل گیا کہ وہ مردوں میں سے جی اٹھا، اور جب وہ کہہ رہا ہے تو ان کے سامنے یہ ایجوکیشن آ گئی ہے کہ یسوع مسیح قیامت خود ہے. تو اس لیے یہ لازر زندہ ہوا ہے. اور جب یہ کہا گیا گو مر جائے، اس کا مطلب لازر یا ایماندار اگر مر جائے تو لازر جب پھر دوبارہ مرا، جب وہ قبر میں سے نکلا ہے تو یہ خود سے نہیں نکلا، اس کو زندہ کیا گیا ہے. تو جب خود سے یہ قبر سے نکلے گا تو وہ روح القدس کی قدرت سے نکلے گا، مگر نکلے گا ضرور، مگر روح القدس کی. 8ویں باب کے اندر لکھا ہے کہ جس روح نے یسوع مسیح کو، جس روح نے یعنی ہولی اسپرٹ نے مسیح کو مردوں میں سے جلایا، وہی روح جو تم میں بسا ہوا ہے اسی طرح تم کو بھی مردوں میں سے جلائے گا، زندہ کرے گا. تو گویا ہولی اسپرٹ نے کرائسٹ کو مردوں میں سے اس لیے زندہ کیا، وہ قیامت اپنے اندر رکھتا ہے. جب کرائسٹ کی آمد ہوگی اس وقت مردے جی اٹھیں گے، تو ہولی اسپرٹ ان کو زندہ کرے گا جو مسیح والی زندگی اپنے اندر رکھتے ہیں. تو گویا یسوع مسیح کا یہ کہنا کہ قیامت اور زندگی میں ہوں، تو قیامت کے اندر مدہ جی اٹھنا ہے. اور جب کہا گیا زندگی ہے تو اس کا مطلب ہے اس میں موت نہیں ہے. تو قیامت اور زندگی کا مطلب کہ کوئی مر جائے تو بھی زندہ ہے، زندہ ہے تو ابد تک نہ مرے گا. اور یہ کرائسٹ کی ذات ہے جو قیامت ہے اور جو ہمیشہ زندہ رہنے والی ہے. اور اس نے یہی کہا، یوحنا رسول سے خوف کھاتا ہے، اس کے قدموں میں اوندے منہ گرتا ہے، تو کرائسٹ اس کو کھڑا کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میں مر گیا تھا، دیکھو اب زندہ ہوں، دیکھو عبدالآباد زندہ رہوں گا. یعنی یسوع مسیح پھر مرنے کا نہیں ہے، ہمیشہ زندہ رہنے کا. اور یہ کلیم کرائسٹ نے پہلے کہہ دیا کہ قیامت و زندگی میں ہوں، یعنی قیامت رکھنے والے مر جائیں تو بھی زندہ ہے، زندہ ہے تو اب تک نہ مریں گے. تو یہ کرائسٹ کی نیچر اب ایک ایماندار کے اندر آ گئی ہے. مردوں میں سے زندہ کیا جانا یہ ایک معجزے کے طور پر ہوتا ہے، پر اولڈ نیچر بھی ان کے اندر ہوتی ہے. پر زندہ ہونا جو ہے یہ کرائسٹ کے اوپر ہوا کہ وہ اپنے اندر زندگی رکھتا ہے اور قیامت ہے. اور جب ایماندار پہلی قیامت میں جی اٹھیں گے تو یہ ہولی اسپرٹ زندہ کرے گا. ان کا بھی زندہ ہونا قدرت سے ہے، جس طرح ہولی اسپرٹ نے کرائسٹ کو زندہ کیا. تو گویا ایماندار آج مسیح کی بدولت زندہ ہے اور مسیحی کی بدولت مردوں میں سے جی اٹھیں گے. تو ہمارے پاس جو ریزریکشن لائف کی تعلیم کرائسٹ نے دی ہے یہ اس کی ذات کا مکاشفہ ہے. اور کرسٹولوجی کے اندر یہ نہایت اہم بڑا بھید ہے کہ یسوع مسیح نے کہا قیامت اور زندگی میں ہوں. اور جب پھر پہلی قیامت ہوگی، اور جب دوسرا سوال کیا گیا ہے کہ پہلی قیامت میں ہم قیامت اور لائف کو کس طرح دیکھتے ہیں، تو اس کے اوپر میں بات کرنا چاہوں گا. جی ناظرین، آپ نے پہلے کویشچن کا تفصیلی آنسر ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کامرن سے حاصل کیا. اب ہم اپنے دوسرے اور آخری کویشچن کی جانب بڑھیں گے. علم المسیح میں پہلی قیامت کا قیامت اور زندگی جو مسیح ہے میں مکاشفہ بتائیں، اور دوسری قیامت کا قیامت اور زندگی میں نہ ہونا اس کا فرق بتائیں. اور پلوس کا بیج سیڈ کا مرنا اور زندہ ہونا کا قیامت اور زندگی میں مسیح اور کلیسیا کے بارے میں کیا مکاشفہ ہے. پس ہیمن بلیورز جب پہلی قیامت کے بارے میں کویسچن کیا گیا ہے کہ فرسٹ ریزریکشن جو مسیح کی آمد کے اوپر مقدسوں کی پہلی قیامت ہوگی، اس کے اندر مسیح جو قیامت اور زندگی ہے کیا مکاشفہ ہے کہ جس روح نے یسوع مسیح کو مردوں میں سے جلایا، کیونکہ یسوع مسیح مردوں میں سے خود زندہ ہوا روح القدس کی قدرت سے، اس کو کسی نبی نے، کسی شخص ایماندار نے زندہ نہیں کیا.
यसु मसीह खुद खुदा का बेटा, कुदरत रखता, जो तसलीस का दूसरा कनूम, तो तीसरे कनूम उस कुदरत की वजह से मुर्दों में से जी उठा, क्योंकि वो है ही क़यामत, है ही जी उठना उसकी नेचर के अंदर, जात के अंदर। तो जब पहली क़यामत होगी और ईमानदार जो दफन हुए हैं, ईमानदार जो रहलत कर गए हैं, उसके अंदर वो लाजर भी जो मुर्दों में से जिंदा हुआ, वो दोबारा मर गया, मगर इस फर्स्ट रेजरेक्शन के अंदर, क्राइस्ट की सेकंड कमिंग में, इस फर्स्ट रेजरेक्शन के अंदर वो शरीक होगा। यानी यीशु मसीह जो क़यामत है, तो यीशु मसीह के आने पर वो जी उठेगा। इसी तरह तमाम ईमानदार ओल्ड टेस्टमेंट के, न्यू टेस्टमेंट के पहली क़यामत के अंदर शरीक होंगे। और बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है, जब तक 1000 वर्ष पूरे ना हो लिए बाकी मुर्दे जिंदा ना हुए। तो पहली क़यामत के ऊपर ईमानदार जो मसीह पर ईमान लाए हैं, यानी कलीसिया जो कौम गैर कौम दोनों में से वकूअ के अंदर आई है, जिनके नाम बुक ऑफ लाइफ के अंदर है, जो मसाया पर ईमान रखते हैं कि क़यामत और जिंदगी है, वो मसीह के आने पर होली स्पिरिट उनको मुर्दों में से जिंदा करेगा। यानी हर एक अपनी अपनी बारी पर, वो बारी अब मुकद्दसों की होगी, जिसके हवाला से बाइबल मुकद्दस के अंदर हमें तालीम मिलती है। डैनियल की किताब में, यूहन्ना की अंजील के अंदर तालीम मिलती है, और मुकाशवा में से बात बताई जा रही है। और मुकाशवा में यह बात कही गई, मुबारक और मुकद्दस वो मुर्दे हैं जो पहली क़यामत के अंदर शरीक हो। इसका मतलब है हमारे पास बाइबल मुकद्दस के अंदर 2 रेज़रेक्शन की तालीम है। एक तो पहली क़यामत जो मुकद्दसों की, ईमानदारों की होगी मसीह के आने पर, फिर 1000 साल बादशाही के बाद जब जजमेंट होगी तो वो दूसरी क़यामत तब होगी। यानी पहली क़यामत के ऊपर जब हमारा ईमान है तो ये प्री मिलेनियल रेज़रेक्शन कहलाती है। यानी 1000 साल बादशाही से पहले जो क़यामत है, ये पहली क़यामत है। तो प्री मिलेनियल रेज़रेक्शन, इसके ऊपर ईमानदार जी उठेंगे। और इसको हम पोस्ट रेवोल्यूशन रैप्चर के अंदर भी लेते हैं। यानी पोस्ट रेवोल्यूशन रैप्चर मुसीबतों के बाद जब रैप्चर होगा तो उससे पहले क़यामत होगी, क्योंकि लिखा है कि ये बे तुमसे पोशीदाना है, खुदामुद खुद आसमान से ललकार और मुकर्रर फरिश्ता की आवाज और खुदा के नरसिंगे के साथ उतर आएगा। पहले तो वो जो मसीह में मुए जी उठेंगे। तो इसका मतलब है पहली क़यामत वो जी उठेंगे, और बाकी जो जिंदा बाकी होंगे बादलों पर उठाए जाएंगे ताकि हवा में खुदावंद का इस्तकबाल करे। लिखा फिर हमेशा खुदावंद के साथ रहेंगे, तुम इन बातों से एक दूसरे को तसल्ली दिया करो। तो गोया ये पहली रेज़रेक्शन के अंदर वो लोग शरीक होंगे, जो टर्म हम यूज करते हैं कि 1000 साल बादशाही से पहले, ये पहली क़यामत है। और मुबारक है वो जो पहली क़यामत में शरीक होता है। और जो पोस्ट मिलेनियल रेज़रेक्शन की बात आएगी तो वो दूसरी क़यामत है, जिसमें गुनहगार मुर्दे जी उठेंगे। तो गुनहगार मुर्दे जी उठने और पहली क़यामत में जी उठने वालों का भी फर्क हमारे सामने आ जाता है कि पहली क़यामत वाले अपने अंदर जिंदगी रखते हैं, होली स्पिरिट उनको जिंदा करेगा। और जो दूसरी क़यामत के अंदर जिंदा होंगे वो उसी तरह जो ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर ओल्ड नेचर रखते हुए जिंदा किए गए थे, उनको भी जिंदा किया जाएगा उसी तरह। पर उनके अंदर यीशु मसीह वाली क़यामत नहीं है, वो जिंदगी नहीं है, वो मसीह पर ईमान नहीं लाए। जिस तरह उस मौजे से जिंदा किया गया ओल्ड नेचर वालों को, इसी तरह गुनहगारों को दूसरी क़यामत में सजा के लिए जिंदा किया जाएगा। और यही यूहन्ना की इंजील के अंदर लिखा है, बहुत से मुर्दे जी उठेंगे, जो नेकी करते हैं वो जिंदगी की क़यामत में शरीक होंगे। यानी जो नेकी करने वाले हैं, ईमान रखने वाले, वहां पर ये पास्टर साहब में जुमला आया है कि वो जिंदगी की क़यामत के अंदर। तो अब जब जिंदगी की क़यामत की बात है तो ये यही क्राइस्ट कह रहा है कि क़यामत और जिंदगी मैं हूं। यानी वो इस जिंदगी के अंदर क़यामत जो मसीह है इसमें शरीक होंगे, और जो बदी करते हैं वो सजा की क़यामत में, दूसरी क़यामत में जो है जिंदा होंगे, ताकि अबदी हलाकत में जो दूसरी मौत कहलाती है उसमें दाखिल हो जाएं और जहन्नम में जाएंगे, उन इब्लीस और उनके फरिश्तों के साथ अब्दुल-आबाद अजाब में रहेंगे। पर जिनके नाम बुक ऑफ लाइफ में होंगे, क्राइस्ट के आने के ऊपर नरसिंगा फूंका जाएगा, मुर्दे जी उठेंगे, यानी होली स्पिरिट उनको जिंदा करेगा। और जो जिंदा होंगे ये रैप्चर होंगे और मसीह के साथ जो 1000 साल बादशाही में जाएंगे, फिर अब्दियत के अंदर रहेंगे। और डैनियल भी यही कहता है कि जो खाक में सो रहे हैं वो जी उठेंगे, बाज हयात अब्दी के लिए और बाज रसवाई और जिल्लत अब्दी के लिए। यानी पहली क़यामत वाले हयात अब्दी के लिए,
اور دوسری قیامت والے رسوائی اور ذلت ابدی کے لیے. تو پہلی قیامت والے اور دوسری قیامت والے دونوں کا فرق جو میں نے بتایا، حال میں یہی پوچھا گیا کہ پہلی قیامت کا قیامت اور مسیح کے اوپر ایمان رکھنے سے کیا تعلق ہے؟ تعلق ہی یہی ہے کہ پہلی قیامت میں وہ زندہ ہوگا جو مسیح قیامت اور زندگی اس پر ایمان رکھتا ہے. تمہارا ایمان ہے کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا قیامت اور زندگی ہے، وہ روحانی طور پر بھی زندہ ہوتا ہے اور یسوع مسیح کے آنے پر بھی پہلی قیامت میں جی اٹھے گا. اور ان کے لیے یہ کہا گیا مبارک اور مقدس وہ ہے جو پہلی قیامت میں شریک ہو، اس پر دوسری موت یعنی ابدی ہلاکت ہیل کا کوئی اثر نہ ہوگا، بلکہ وہ خدا کے کاہن ہوں گے اور 1000 سالہ بادشاہی میں پھر ابد تک اس کے کاہن ہوں گے اور اس کے ساتھ بادشاہی کریں گے. جو ریزریکشن اور لائف کے حوالہ سے کرائسٹ کی ذات کی بابت ہے، وہ آج بھی روحانی طور پر تھرو کرائسٹ زندہ ہے اور یسوع مسیح کے آنے پر سیکنڈ کمنگ میں پہلی قیامت میں شریک ہوں گے. اس لیے یہ کہا گیا مبارک اور مقدس وہ ہے جو پہلی قیامت میں شریک ہو. تو گویا ہم مبارک لوگ ہیں، روحانی طور پر بھی زندہ ہے، اور جو رحلت کر کے وہ جی اٹھیں گے. یہ مبارک ان کا ایمان ہے کہ یسوع مسیح قیامت اور زندگی ہے. اور میں بتانا چاہوں گا کلیسیا کے اندر یہ زندگی ہے. تو پالوس رسول نے سیڈ کے حوالہ سے یہ بتانے کی کوشش کی ہے تاکہ ایک ایماندار اس نیچر کو بھی سمجھائے، جس کے اوپر میں بات کرنا چاہوں گا. سائمن بلیورز، میں آپ مسیح پر ایمان لا کر ریزریکٹڈ لائف اپنے اندر رکھتے ہیں، اور کرائسٹ نے یہ ڈیفینیشن دے دی کہ جو مجھ پر ایمان لاتا ہے گو وہ مر جائے تو بھی زندہ ہے. تو پالوس رسول نے اس بات کو ایک بیج کے اندر دیکھا ہے کہ جس طرح ایک سیڈ ہے، کسی بھی طرح کا سیڈ ہے، ایک گیہوں کا دانہ جب تک مر نہیں جاتا زندہ نہیں ہوتا. تو گویا جو زندہ ہونے والا ہے وہ اپنے اندر زندگی رکھتا ہے، چاہے وہ ڈیتھ میں جائے وہ جی اٹھے گا. تو یہ ایک نیچر بیج کے اندر، پلانٹ کے اندر پالوس رسول نے ریزریکشن کی تعلیم دی ہے جو کرائسٹ کی ذات کے اندر ہمیں مل جاتی ہے کہ کرائسٹ مرا اور مردوں میں سے جی اٹھا، کیونکہ وہ ہے قیامت. اور یہ کلیم کرائسٹ نے کہا مجھے جان دینے کا اختیار ہے، اس سے پھر واپس لینے کا اختیار ہے. اسی لیے کہا قیامت اور زندگی میں ہوں. اور میں آپ جب ایمان رکھتے ہیں تو اب ہم اس قیامت اور زندگی کے اندر شریک ہو گئے ہیں، کیونکہ کرائسٹ ہمارا ہیڈ ہے، ہمارا سردار ہے، اور کلیسیا اس کا بدن ہے، باڈی آف کرائسٹ، اور وہ کلیسیا کا معمور کرنے والا ہے. جو الوہیت کرائسٹ کی ذات کے اوپر ہے وہی باڈی کے اوپر ہے، یعنی الوہیت کی ساری معموری اسی میں مجسم ہو کر سکونت کرتی ہے. اور پاسٹر سائمن بلیورز ٹیمپل، میرا آپ کا ایمان لانا کہ یسوع مسیح قیامت و زندگی خدا کا بیٹا ہے، مر گیا، مردوں میں سے جی اٹھا، وہی مسیح کی دوسری آمد میں مردوں میں سے پہلی قیامت میں جی اٹھیں گے. اب جب یہاں پر بلیور ہے تو وہ زندہ ہے، اور وہ زندہ کلیسیاؤں کے اندر ہے، مسیح کی رفاقت کے اندر ہے. وہ کلیسیاؤں سے دور نہیں ہوتے، وہ فیلوشپ کرتے ہیں، کلام کے شنوا ہوتے ہیں، وہ کلام کا پانی لیتے رہتے ہیں تاکہ اپنے اندر شگوفے نکالیں، زندگی دکھائیں، ٹرانسفارم ہوتے چلے جائیں، اس کی ورشپ کریں. خدا کے لیے پالک بیٹے بیٹیاں ہیں وہ رفاقت رکھتے ہیں. اور نیم گرم لوگ چونکہ ریزریکشن کو نہیں جانتے، ان کے اندر وہ زندگی نہیں ہے، وہ دکھوں میں ہو، موت کے اندر ہو، وہ واویلا کرتے ہیں، ان کے پاس کوئی ہوپ نہیں ہے جس طرح غیر قوموں کے پاس. پر جو یسوع مسیح کی موت جی اٹھنے پر ایمان رکھتے ہیں، کفارے پر ایمان رکھتے ہیں کہ یسوع مسیح مر گیا، مردوں میں سے جی اٹھا، وہ ہے ہی ریزریکشن اور لائف ہے. اس پر ایمان رکھنے والے روحانی طور پر زندہ ہے، یعنی تھرو کرائسٹ زندہ ہو چکے ہیں. ہمارے اندر زندگی ہے، مر جائیں گے یا دکھوں میں ہو، ہمارے اندر زندگی رہتی ہے. اس لیے ایماندار مرجھا نہیں سکتا. جو آدم سے پیدا ہوا ہے وہ بالشت بھر کا ہے، تھوڑی دیر کا ہے، وہ پھول کی طرح نکلتا کملا جائے گا. پر جو خدا کے کلام کے تخم سے نئے سرے سے پیدا ہوئے ہیں، جو ہولی اسپرٹ کے ذریعے سے، ہولی اسپرٹ نے جن کو نئے سرے سے مسیح میں پیدا کیا تو ورڈ آف گاڈ، وہ زندہ رہتے ہیں، وہ مسیح پر ایمان رکھتے ہیں، وہ مسیح والی زندگی اپنے اندر رکھتے ہیں. گویا ایک سیڈ بن گئے ہیں، ریزریکٹڈ سیڈ کی طرح، کرائسٹ کی طرح. جیسے وہ مردوں میں سے جی اٹھا، اس پر ایمان لانے والے بھی گو مر جائے تو بھی زندہ ہے، اور زندہ ہے تو ابد تک نہ مریں گے. یہ ریزریکشن لائف پر ایمان لانے سے ہے، جس پر میں آپ ٹیمپل گاڈ کی کلیسیا دنیا کے مقدسوں ہم ایمان لے کے آ چکے ہیں. اور ہولی اسپرٹ نے جس طرح مردوں
जैसे क्राइस्ट को जिंदा किया, उसी तरह ईमानदार पहली क़यामत के अंदर होली स्पिरिट उनको जिंदा करेगा। वो फिर अब्दुलबाद मसीह के साथ रहेंगे, 1000 साल बादशाही करेंगे और फिर अब तक मसीह के साथ रहेंगे। ये बातें हमें जोर बख्शती हैं, इसलिए हमें हमेशा रेजरेक्शन लाइफ की बात को, मुकाशफे को, भेद को जो क्रिस्टोलॉजी के अंदर लर्न कर रहे हैं कि क्राइस्ट रेजरेक्शन एंड लाइफ है, यानी क़यामत और जिंदगी है, उस पर ईमान रखने वाले जिंदा है। पास्टर सैमुअल, मैं, आप बिलीवर्स, हम जिंदा है। कोई हम क़यामत जिंदगी पर ईमान लेके आ चुके हैं, इसलिए इस दुनिया के अंदर किसी चीज का गम, कोई गुर्बत, कोई काल वबा हमें मसीह की मोहब्बत से जुदा नहीं कर सकती। हम तो हैं ही जिंदा लोग, हम मर भी जाएं, दुखों में भी हो, हमें कोई काट भी डाले, शहीद भी कर दे, हमारे अंदर जिंदगी पाई जाती है और ये मसीह वाली जिंदगी पाई जाती है। और सीड की मिसाल से समझाया गया है कि जब वो मरता है तो जिंदगी दिखाता है, मर जाएंगे तो भी जिंदगी में आ जाएंगे और जिंदा है तो नहीं मरेंगे, यानी वो रैप्चर हो जाएंगे और मसीह के साथ हमेशा रहेंगे। तो गोया जो रिजरेक्शन और लाइफ का क्लेम, मुकाशवा दिया गया है, बिलीवर हमें हमेशा शुक्र करना और कलीसिया में फेलोशिप, वर्शिप करके उसके साथ चलना और जिंदगी को दिखाना है कि यीशु मसीह हमारे अंदर है और हम साबित कर दें, हम हमेशा उसकी वर्शिप करते रहे, उसके गीत गाते रहे और कभी भी उससे अलग ना हो। तो पास्टर साइमन, क्राइस्ट का जो ये भेद, मुकाशवा, क्लेम कि रिजरेक्शन लाइफ मैं हूं, तो मैं, आप और टेम्पल गॉड की कलीसिया दुनिया के मुकद्दसों हम ईमान ला चुके हैं। तो क्रिस्टोलॉजी की तालीम को समझता हुआ, डॉक्ट्रिन ऑफ रिजरेक्शन एंड लाइफ को, क़यामत और जिंदगी को जानता हुआ, पास्टर साइमन आपके साथ, बिलीवर्स आपके साथ, टेम्पल गॉड की कलीसिया आपके साथ, टीओजी चैनल के ऊपर रिजॉइसिंग टाइम के अंदर दाऊद की इस आयत के साथ, ऐ खुदावंद मुझे अपने फरमान की राह पर चला क्योंकि इसी में मेरी खुशी है। गॉड ब्लेस यू। जी नाज़रीन, उम्मीद है कि आज की इस डॉक्ट्रिन जो कि रिजरेक्शन एंड लाइफ, क़यामत और जिंदगी के हवाले से थी, आपने रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कारमन से गहरे मुकाशफाजात को जाना। आप इस तालीम को दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इससे बरकत को हासिल करें। नाज़रीन, आप टेंपल ऑफ गॉड चर्च को ज्वाइन कर सकते हैं और संडे सर्विस का टाइम 9 से 12 बजे है और रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कारमन स्पिरिचुअल योग के हवाले से न्यू सीरीज को दे रहे हैं जिससे लोग बरकत पा रहे हैं। आप भी आएं और दूसरों को भी लाएं। इसी तरह बुध के रोज शाम 7 से 9 बजे बाइबल स्टडी होती है जिसमें मुख्तलिफ खादम दूसरी कलीसियों से ज्वाइन करते हैं और बरकत को हासिल करते हैं। और इस बुध से नई किताब को शुरू किया जा रहा है जो कि नोहा की किताब है। आएं और इसको ज्वाइन करें और इसके बारे में सीखें। अगले जुमा ठीक 8 बजे इसी वक्त आपकी खिदमत में एक नए टॉपिक के साथ हाजिर होंगे जो कि इसी तरह खुदा के मुकाशफात और भेदों से भरपूर होगा। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। गॉड ब्लेस यू ऑल। गॉड ब्लेस पाकिस्तान। आमीन।